अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी। इस वक्त मैं हिंदुस्तान के एक अजीम लीडर और तहरीक आज़ादी के एक जांबाज किरदार, अजीम सहाफ़ी, मुक़्तदिर आलिम और अपने दौर के एक मर्दुम खेज़ शख्सियत, हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी में नुमायाँ किरदार अदा करने वाले मुस्लिम दानिश्वर, मुस्लिम लीडर मौलाना मुहियुद्दीन अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह का ये मज़ार मुक़द्दस है और मैं यहाँ पे हूँ इस वक्त। ये मज़ार, ये उनका जो मकबरा है, ये जामा मस्जिद दिल्ली और लाल किले के दरमियान में जो जगह है उस जगह पे है ये, और वहाँ पर ये उनका कब्रिस्तान है। तो नाज़रीन देखिए। तो आइए आज बात करते हैं इस उलुल अज़्म रहबर के बारे में, जिनका नाम मुहियुद्दीन अबुल कलाम आज़ाद है, जिन्हें आप हम सभी मौलाना आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह के नाम से जानते हैं। मैं हूं मुर्तज़ा मलिक और आप देख रहे हैं मलिक टाइम्स यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराह करम हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मौलाना आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह का नाम मुहियुद्दीन अहमद था। वालिद का नाम मोहम्मद खैरुद्दीन था। आपके वालिद आपको फ़िरोज़ बख्त, जो आपका तारीखी नाम था, इसी नाम से पुकारा करते थे। 1858 में हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के जुल्म और सितम की वजह से आपके वालिद मोहतरम ने मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ हिजरत फरमाई और यहीं पर सन 1888 में मौलाना आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह की विलादत हुई। वालिदा मोहतरमा मदीना मुनव्वरा से थी। आपका सिलसिला नसब अजीम इस्लामी स्कॉलर जमालुद्दीन अफ़गानी रहमतुल्लाहि अलैह से मिलता है। आपके अजदाद अकबर आज़म के दौर में हिंदुस्तान आए और यहीं पर सुकूनत पजीर हुए। वालिदा का नाम आलिया बिनते मोहम्मद था। आपने इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम से हासिल की, जो अपने ज़माने के एक अजीम मुफक्किर और आलिम थे। इसके बाद आप मिस्र की मशहूर यूनिवर्सिटी जामिया अज़हर चले गए और आपने वहाँ से मशरिकी उलूम हासिल किया था। मौलवी अब्दुल अहद की तजवीज़ पर आपने आज़ाद तखल्लुस तजवीज़ किया और इसी नाम से आप मशहूर हुए। बकौल अब्दुल हमीद खान, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत के बहुत से पहलू हैं। अगर वो एक मुजाहिद आज़ादी थे तो वो एक आलिम दीन भी थे। इन्हें कुरान, फ़िक़्ह, इल्म कलाम, इल्म हदीस पर गैर मामूली कुदरत थी। एक अजीम ख़तीब, ज़बरदस्त सहाफ़ी, आली मर्तबा मुज्तहिद अज़ीम, दानिश्वर, बुलंद पाया मुफक्किर, फ़लसफ़ी और जंग आज़ादी के कौमी रहनुमा थे। सन 1902 तक आप अपनी तालीम मुकम्मल कर चुके थे। कुरान का और हदीस का आपने गहरा मुताला किया था। तर्जुमान कुरान तरतीब दिया, ज़कात, निकाह वगैरह पर बहुत लिखा। 1895 में आप कलकत्ता वापस आए। मक्का मुअज़्ज़मा से जब हिजरत करके आए तो कलकत्ता को अपना मस्कन बनाया। सहाफ़त की तरफ रुझान हुआ तो 1909 में लिसान सिद्क निकाला। 31 जुलाई 1906 को अल हिलाल रिसाला निकाला। इसमें समाजी और तहजीबी मसाइल पर कौम को तवज्जो दिलाई। अल हिलाल ने उर्दू सहाफ़त को एक नया रास्ता दिखाया। इसने मुसलमानों को सियासी शऊर फराहम किया और नतीजा ये हुआ कि अंग्रेज़ हुकूमत ने अल हिलाल प्रेस को ज़ब्त किया। तो आपने अल बलाग के ज़रिए इसी जद्दोजहद को जारी रखा और अंग्रेज़ के जुल्म और जबर के खिलाफ अलम बगावत को बुलंद किए रखा। आपने भारत में उस वक्त कदम रखा जब अंग्रेज़ अपनी जुल्म व बर्बरियत की दास्तानें रकम कर रहा था। इसलिए मौलाना आज़ाद की रूह बलक उठी और इस कारवां में कूद पड़े। अल हिलाल के ज़रिए आपने मुसलमानों को जंग आज़ादी में शामिल होने के लिए आवाज़ दी और जज्बा हुर्रियत को जगाया। मौलाना आज़ाद का पैगाम था हिंदू, मुस्लिम और भारत के तमाम अफराद इत्तिहाद के एक
پلیٹ فارم پر جمع ہو کر آزادی کے لیے جدوجہد کریں تو کامیابی مل سکتی ہے، اس لیے کہ انگریز نے لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی اختیار کر رکھی تھی، جس کا نقصان براہ راست ہندوستان کی تمام اقوام کو ہو رہا تھا۔ آپ نے قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی، انگریز حکومت نے آپ کو رانچی جیل بھیج دیا تھا۔ آپ شعلہ بیان مقرر تھے، جب بولتے تھے تو آپ کے الفاظ دماغ سے ہوتے ہوئے دل میں پیوست ہو جاتے تھے۔ ڈاکٹر کیٹلر لکھتے ہیں کہ اس نے آج تک ایسا مقرر نہیں دیکھا جس کی زبان مولانا آزاد کی زبان سے زیادہ مٹھاس رکھتی ہو۔ آپ قید میں تھے، لیکن اس کے باوجود آپ نے خطوط کے ذریعے سے اپنے مشن کو جاری رکھا۔ احمد نگر کے قلعے میں قید تھے تو غبار خاطر ایک خطوط کا مجموعہ جسے حکیم اجمل خان نے ترتیب دیا، دوسرا مجموعہ کاروان خیال ہے، ان کو شائع کرایا، اور ایک مجموعہ برکات آزاد ہے۔ یہ سبھی مجموعے ادب کی بے مثال اور بیلوس خدمات ہیں۔ سیاسی نقطۂ نظر سے آپ کانگریسی تھے اور کانگریس میں آپ کا ایک نمایاں مقام تھا۔ آپ کانگریس کے صدر رہے۔ گاندھی جی نے کہا تھا کہ مولانا آزاد انڈین نیشنل کانگریس کے سردار ہیں، اور ہندوستانی سیاست کا مطالعہ کرنے والے ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اس حقیقت کو نظر انداز نہ کرے۔ آپ تقسیم وطن کے سخت مخالف تھے اور اس نظریے پر قائم رہے۔ تقسیم کے نتیجے میں ہونے والے فسادات کے نتائج سے وہ واقف تھے۔ 15 اگست 1947 میں آزادی کے ساتھ ہی ایک الگ ملک پاکستان کا وجود عمل میں آیا، اور نتیجتاً لاکھوں انسانوں کا قتل عام ہوا۔ جب مسلمان اس کرب و الم میں مایوس تھے تو جامع مسجد کی سیڑھیوں سے آپ نے غمزدہ مسلمانوں کو ایک بار پھر اپنی دردمندانہ آواز اور بصیرت افروز تقریر کے ذریعے ہمت اور حوصلہ دیا۔ آپ کی یہ تقریر آب زر سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ آپ ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم بنے، اور اس ضمن میں آپ کی اصلاحات، تعلیمی ڈھانچے کی ازسر نو تشکیل، ترتیب، اداروں کی تشکیل، ترقی اور اداروں کا قیام آپ کی خدمات کا اہم حصہ ہے۔ 15 اگست 1947 سے 1 فروری 1958 تک آپ مرکزی وزیر تعلیم کے عہدے پر فائز رہے۔ آپ کی خدمات میں سے اداروں کا قیام، نئے اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں کا قیام، اسی طرح سنگیت اکیڈمی، ساہتیہ اکیڈمی، للت اکیڈمی جیسے تحقیقی ادارے قائم ہوئے۔ 1948 میں یونیورسٹی آف ایجوکیشن عمل میں آیا۔ آل انڈیا کونسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن کا قیام۔ 1951 میں کھڑگپور انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کا قیام۔ آپ کی خدمات جلیلہ ہیں۔ آپ پہلے وہ شخص ہیں جنہوں نے تعلیم بالغاں یعنی ایڈلٹ ایجوکیشن کو ہندوستان میں متعارف کروایا۔ مختلف لائبریریوں کا قیام، لیبارٹریز، دارالمطالعے کھولے۔ آپ نے سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم کے حصول کے لیے مذہبی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی اور انہیں اس بات پر راغب کرایا۔ آپ کی تصانیف غبار خاطر، قرآن کا قانون، عروج و زوال، ہماری آزادی، ہجر و وصال، البلاغ اور الہلال کے شمارے اور سینکڑوں مضامین، تذکرہ، نقش آزاد، کاروان خیال، تبرکات آزاد، مکاتب آزاد، یہ مکاتب کے مجموعے ہیں۔ اس کے علاوہ ملفوظات میں ملفوظات آزاد اور مضامین کے مجموعوں میں نگارشات آزاد کے نام سے، اسی طریقے سے خطبات میں خطبات آزاد جن میں تقاریر ہیں، اور قول فیصل جیسے مجموعے آپ کی تصانیف کا حصہ ہیں۔ آپ کا یوم پیدائش یوم تعلیم کے طور پر 2008 سے منایا جاتا ہے۔ آپ کو بھارت رتن ایوارڈ سے بھی سرفراز کیا گیا۔ 22 فروری 1958 کو آپ کا انتقال ہوا۔ اس طرح سے قوم ایک عظیم اور مخلص ملی رہنما سے محروم ہو گئی۔ آپ کی کامیابی یہ ہے کہ
آپ نے اقلیتوں کو یقین دلانے میں کامیابی حاصل کر لی کہ ہندوستان آپ کا ملک ہے۔ ناظرین گرامی یہ تھی محی الدین ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق مختصر سی معلومات۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو۔